वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। माज़ी मोनस गायब याने इनमें जो वधारे प्रति जो सेगा इस्तेमाल थिया आहिनि ई माज़ी मोनस गायब याने चौथो सेगो। हाँ, फ़अल फ़अला फ़अलू फ़अलत। हाँ, हिकिड़ो चौथो सेगो न फ़अलत फ़अलना फ़अल फ़अल फ़अला फ़अलू फ़अलत फ़अलत फ़अलना। हाँ, ॿियो ई सेगो इस्तेमालु थियो याने छठो। ई वधारे इन में इस्तेमालु सेगा थिया आहिनि त इन मथे पाण खे तवजो ॾिनी जी आहे त पंहिंजे माज़ी आहे, पंहिंजे माज़ी आहे यानी पास्ट आहे, मोनस यानी इन में सेगो हूंदो ई मोनस जो हूंदो, अने हाज़िर जो न हूंदो बल्कि गायब जो हूंदो। हाँ, माज़ी एतिरे न मुज़ारा जो हूंदो न मुस्तक़बिल जो हूंदो, मोनस एतिरे मुज़क्कर जो न ईंदो, गायब एतिरे हाज़िर जो न ईंदो। पहलो है नहज़त। नहज़त वो उठी यानी हिकड़ी, वो नहज़त। ज़हबत वो गई। नसहत उसने नसीहत की। कतबत उसने लिखा। अबदत उसने इबादत की। नहज़न हाँ वो उठी यानी जमा जो सेगो है, वो उठी। ज़हबन वो गई। न सहन उन्होंने नसीहत की। कतबन उन्होंने लिखा। बदन उन्होंने इबादत की। उन्होंने इबादत की यानी इन जा सेगा इनमें वधारे प्रति इस्तेमाल थींदा। इन मथे जी सॼो सबक़ है। पहलो है सईदतो नहज़त मिनल नौम सबाहा। सईदा उठी, मिन माना से, नौम माना नींद, सबाहा माना सुबह। सुबह नींद से उठी सईदा, उल्टो माना करी जा। सुबह नींद से उठी सईदा। सईदतु नहज़त मिनन नौम सबाहा। बत्तिल्लाह व ज़हबत इलल मतबख़ी। हाँ, अने पंहिंजे ॾाई नौ जो क़ाइदो तैला कनि बद ते न भला ते अने दाल जो मखरज बाजू में त दाल ते में ज़म थी वेंदो बराबरि। त बत्तिल्ला व ज़हबत इलल मतबख़ी और इबादत अल्लाह ताला की इबादत की और गई मतबख़ की तरफ यानी किचन की तरफ। मतबख़ कंहिंखे चवनि था? रसोड़ के, किचन के। वत बख़ है ते इज़ा होरिक बिल कसरा में ते तोय में मिली वेंदो। वत बख़ ते ताम व बनातुहा ऐज़न नहज़न मा को चवनि था और खाना पचाया। वह बनातुहा ऐज़न और उनकी लड़कियां भी। नहज़न यानी उठी, माहा उनके साथ। नहज़न उठी उनके साथ। वह बदनल्लाह और अल्लाह की इबादत की। वह करअल कुरान और कुरान को पढ़ा। माजिया से गए हाफिज़ न दुरूस और याद किया सबक को। सुम्मा अमिलना और फिर काम किया। मा उम्मिहिन्न उनकी वालिदा के साथ, माँ के साथ। बादल फतूरे बादल फतूर से पहले लफ्ज वापरिंदा है बेटा? फतूर लफ्ज पहला सुबुह वापरिंदा
सुबुर जी फुतूर लफ्ज हाँ कुरिला कहने पंहिंजे हाँ जी बेटा इन जो माना है नाश्ते के बाद हाँ नाश्ते के बाद क्या क्या अमिल दोनों ने काम किया अपनी वालिदा के साथ वबादल फतूरे यानी किसके बाद नाश्ते के बाद बराबर ये कोर चाहते बेटा ये चाहते वबादल फतूरे हाँ जी पहले मिनाजर भी पढ़ता हुआ से उनमें नाश्ते के फुतूर चौंदा हुआ से हाँ जी जी वबादल फतूरे यानी नाश्ते के बाद वल्लबिस्न और पहना फ़ियाबन कपड़े नज़ीफ़न साफ़ सुथरे ला फ़ाखिरा फ़ख्र वाले नहीं घमंड वाले नहीं व ज़हबना और गई इलल मदरसते फ़ी अरबतिहा उस मदरसे की गाड़ी में व दखलना सफ़ और दाखिल हुई सफ़ में व जलसा फ़ी और उसमें बैठी हाँ कि कौन सी से व जलसा फ़ी और बैठी दखला सफ़ में हाँ व जलसना फ़ी बिल अदब और बैठी उसमें अदब के साथ वमा नज़रत वाहिदतुन मिनहुन्ना हीन दरसे यमीनौ व शिमाला हाँ यमीनौ व शिमाला हाँ और अदब से बैठी वमा और हाँ माँ रात लेट थी वे के डांस सर जी वो बीजो सबक चालू कया है बेटा नो सईदुन और सईदा यानी चार खन लफ्ज़ याद करे जाएं माजी मोनस गायब बराबर नहज़त उठी ज़हबत गई नसहत नसीहत की कतबत लिखा अबदत इबादत की अने उन जा पोइ इजो लफ़्ज़ वारी पाछा सेगा ऐं जमा जा हाँ ये मड़े अॼु जेको सेगा चयोसीं उठी गई नसीहत की हाँ और लिखा इबादत की तो ये मड़े वाहिद जा सेगा आहिनि पोइ इन जा जमा जा सेगा आहिनि बराबरि पोइ सईदतो सईदतो नहज़त मिन नौम सईदतो हाँ सईदा नाम है अने ताए तानीस है तैला कहने सईदतो पढ़ा दो सईदतुन नहीं पढ़ा जाए सईदतो नज़हत यानी उठी मिन नौम से नींद से सुबह नींद से उठी सईदा हाँ वअबतिल्लाह और अल्लाह ताला की इबादत की ज़हबत और गई इलल मतबख़े मतबख़ की तरफ यानी किचन की तरफ व तबख़त ते साकिन है तो लगा ता में मिली वेंदो तिताम कहाँ गई मतबख़ की तरफ यानी किचन की तरफ और खाना पचाया हाँ तबख़त ताम खाना पचाया व बनातुहा ऐदन और उनकी व बनातुहा ऐदन और उसकी बेटियां भी हाँ बेटियां भी न हज़न उनके साथ थी मअहा उनके साथ थी उठी उनके साथ हाँ न हज़न यानी उठी मअहा उनके साथ व अब्दुल्लाह और अल्लाह की इबादत की व करनल कुरान और कुरान को पढ़ा व हफिज़न दरस दुरूस और सबक को याद किया सुम्मा अमिलना मा उम्मे हिन्न व बादल फतूरे और फिर काम किया अमिलना और उन दोनों ने क्या किया काम किया माँ हिन्न उन अपनी वालिदा के साथ बादल फतूरे नाश्ते के बाद लबिस्न थ्याबन और पहना स्याब माना कपड़े नज़ीफ़न सुथरे
لا فاخر فخر والے نہیں، ذہبنا اور گئی المدرسۃ فی الاربتہا اس یعنی مدرسے کی گاڑی میں، اربتہا اس گاڑی میں مدرسے کی طرف، ہاں ذہبنا مانا گئی، الی مانا طرف، المدرسہ مدرسے کی طرف، فی مانا میں، اربتہا اس گاڑی میں یعنی مدرسے کی گاڑی میں گئی، ودخلنا اور داخل ہوئی، فی اربتہا ودخلنا الصف، ہاں ودخلنا الصف، اور دخلنا اور داخل ہوئی، دخلنا الصف، ہاں نون ای پاجو ان میں ملی وندو سواد میں، ودخلنا الصف نون جو کو ای سواد میں ملی وندو پانجے صف میں داخل ہوئی، ودخلنا الصف پوءِ جلسنا فیہ بالادب داخل ہوئی صف میں اور بیٹھی، فی اس میں بالادب ادب کے ساتھ، وما نظر اور نظر نہیں کی، ہاں کسی جگہ، واحدتن منہن یعنی کسی اور کی طرف نظر نہیں کی، ہین درس سبد کے دوران، درس کے دوران، ہین مانا دوران، الدرس درس کے دوران اس نے کہیں نہیں دیکھا، یمین نو و شمالن نہ دائیں اور نہ بائیں، دائیں اور بائیں نہیں دیکھا، ہاں وری پاچھو ریپیٹ، فی ادب و جلسنا اور بیٹھی، فی اس میں بالادب ادب کے ساتھ، وما نظرت اور نظر نہیں کیا، واحدت کہیں، منہن اس نے، ہین درس درس کے درمیان، یمین و شمالا، ہاں یمین و شمالن دائیں بائیں اس نے نہیں دیکھا، و معلم و معلمو تو ہن و علماتو ہن، و معلمو تو ہن اور اس کی معلمہ، ہاں اس کی معلمہ، مدحت ہن ان پر کیا ہوئی، خوش ہوئی، ان کی مدح کی یعنی تعریف کی، مدحت ہن ان کی تعریف کی، دونوں بہنوں کی، فإنہن پس انہوں نے، کتبن لکھا، فروط المدرسۃ مدرسے کا فرض کیا ہوا، یعنی ہوم ورک کہیں تو بھی چلے گا، مدرسے کا لیسن کہیں، بے صحت، ہاں صحت کے ساتھ اچھی طرح، و فرحت بے عملہن اور خوش ہوئی اس عمل سے، بے ہن ان کے، اور فی آگے آ جائے تو، فی حیاء اور ان میں کیا تھا، فی ہن ان میں کیا تھا، حیاء حیا تھی، حیا، والحیاء من الایمان اور حیا ایمان میں سے ہے، وما طلبنا من الوالدہن لباسا فاخرا، ہاں من الایمان لباسا فاخرا اور چاہتا وما و مانا اور، ما مانا نہیں، طلبنا طلب نہیں کرتی، و مانا اور، ما مانا نہیں، طلب مانا طلب، من مانا سے، والدہن ان کے والد یعنی اپنے والد سے، لباسن کیسا لباس، فاخرہ فخریہ لباس، او غذا اور ایسی غذا کھانے کا، لذیذ، غذا اللذیذہ لذیذ کھانا، یعنی پورو جملے معنی کو تھی دو، وما طلبنا اور طلب نہیں کرتی، من والدہن والد سے، لباسن فاخرہ فخر والا لباس، ہاں یعنی فیشن والا لباس کہیں، فخر والا لباس کہیں، او غذاءً یا غذاء اللذیذہ، غذاء لذیذہ لذیذ کھانا بھی طلب نہیں کرتی، وما لبسنا
اور نہیں پہنتی قطو کبھی، قطو معنی کرو ہے کبھی، لباسن ضیفا، ضیفا یعنی کمزور، یعنی چپکا ہوا، ضیقہ ہے، ضیقہ، ضعیفہ نہیں بلکہ ضیقہ یعنی چپکا ہوا، رقیقہ، رقیق معنی باریک، یعنی وما لبس اور نہیں پہنتی، وما لبس قطو، وما لبس قطو جو لفظ ہے جو کو یہ ہمیشہ پانچ قطو جا چیندو، اور وما لبسن، وما لبسن اور نہیں پہنتی، یعنی وہ جمع جو سیگو والے ہو جائے تو وما لبسن، لبسا لبسا لبے لبسو لبست لبست لبس لبسا لبسن، برابر، وما لبسن اور نہیں پہنتی قطو کبھی، لباسن ضیقہ چپکا ہوا، رقیقہ باریک، یعنی باریک چپکا ہوا لباس کبھی نہیں پہنتی، اور نہیں پہنتی کبھی لباس چپکا ہوا باریک، وما رغبنا الی السینما، سینما، وما رغبنا، جی، وما رغبنا الی السینما وما ترکنا الادب فی الحال، اور کیا ہے وما اور نہیں راغب ہوتی، مائل ہوتی، الی السینما، سینما کی طرف، فلموں ڈراموں کی طرف، وما ترکنا الادب اور کبھی ترک نہیں کرتی ادب کو، فی الحال کسی حال میں، من الاحوال کسی حال میں یعنی ادب کو ترک نہیں کرتی، فما غضبت اور نہیں ہوتا ان پر غضب، علیہن ان پر، علیہن، فما اور نہیں ہوتا غضبناک غصے، علیہن ان پر، امہما ان کی والدہ، قطو کبھی، بل فرحت دائمہ اور ہمیشہ کیا رہتی ہے، فرحت خوش رہتی ہے، فرحت دائمہ ہمیشہ، وہ کل واحد بالبیت وفی المدرسۃ مسرور اور خوش ہوتے ہیں، آخر سے ترجمہ کر، اور خوش ہوتے ہیں مدرسے میں اور گھر میں، ہر ایک ان پر، یعنی ہر ایک گھر میں اور مدرسے میں اس سے خوش ہیں، مسرور ہیں، خوش ہیں، بے خلقہن یعنی ان کے اخلاق کی وجہ سے، ان کی عادتوں کی وجہ سے، فَعَلَى هَؤُلَاءِ الْبَنَاتِ رَحْمَةُ اللَّهِ أَنَّهُ جَعَلَهُنَّ مِنَ الْبَنَاتِ الطَّيِّبَاتِ، اور فمانا پس، علی مانا پر، ہاؤلاء ان یعنی جمع، بنات یعنی لڑکیوں، رحمت اللہ اللہ کی رحمت ہو، انہو وجعلہن اور بنائے، من البنات الطیبات نیک لڑکیوں میں سے، اللہ کی رحمت ہو ان پر بے شک، اور بنائے نیک لڑکیوں میں سے، برابر، پانچ جو مختصر ترجمو ہو جو پانچ سامنے جو کا ترجمو کرے اسے، جی، ہاں وعلیکم السلام، جی جی پتا ہاں فعلا یہاں تھی فعلا وٹا، برابر، ف مانا اور، ف مانا پس، علا مانا پر، یعنی جو جملو پوئے چاندو لفظی مانا چاندو، ف مانا پس، علا مانا پر، ہاؤلائے یعنی ان سب عورتوں پر، ہاؤلائے البنات یعنی لڑکیاں، رحمت اللہ اللہ کی رحمت ہو، انہو بے شک وہ، جعلہن بے شک ان کو، یعنی جعلہن بنائے، جعل مانا بنائے، ہن ان کو، یعنی سیگیلا کریں جعلہن، من البنات الطیبات یعنی کیسی لڑکیاں، طیبات اچھی لڑکیوں میں سے، ان کو اللہ ان کو بنائے، اللہ کی رحمت ہو، ہاں جو پورو ترجمو کریاں تو
بے شک لڑکیوں پر اللہ کی رحمت ہو، بے شک اس نے انہیں نیک لڑکیوں میں سے بنایا، بے شک اس نے انہیں نیک لڑکیوں میں سے بنایا. جی جلدی جی بیٹا جلدی چयो तंहिंजो मां माना पियो चई सघां थो. पंहिंजे सैयदतुन नहज़त मिन नौम सबाहन, सुबह नींद से उठी सईदा वअबतिल्लाह, और अल्लाह ताला की इबादत की, ज़हबा और गई इलल मतबख की तरफ यानी किचन की तरफ, व तबख तिताम और खाना पचाया, व बनातुहा और उसकी लड़कियाँ, ऐदन माना भी, न हज़न यानी वो भी उठी, माहा उनके साथ, व बदनल्लाह और अल्लाह ताला की इबादत की, व करनल कुरान और कुरान को पढ़ा, व हाफिज़ना और याद किया, दरस को, सुम्मा फिर मिलना काम किया, माना साथ, उम्मी हिन्न अपनी वालिदा के साथ, व बादल फतूर यानी लंच के बाद, क्या बोला था फतूर का माना बेटा? बादल फतूर नाश्ते के बाद, जी नाश्ते के बाद फतूर, वला बिस्न सियाबन नज़ीफ़न ला फ़ाखिरतन, और नाश्ते के बाद पहना नज़ीफ़ कपड़ा, बेहतर कपड़ा, फ़खरिया कपड़ा नहीं, और गई ज़हबन गई इलल मदरसत मदरसे की तरफ, फ़ी अरबतिहा उसके गाड़ी में यानी मदरसे की गाड़ी में, व दखलना और दाखिल हुई, असफ़ सफ़ में, व जलसा माँ लबिस नफ़त व जलसा और बैठी फ़ी उसमें, बिल अदब अदब के साथ, वमा नज़रत और नज़र नहीं की, वाहिदुन कहीं, मिनहुन्न उनमें से, ही न दरस के दरमियान, यमीन व शिमाला यमीन या दाएं और बाहें नज़र नहीं की, ही न दरस यमीन व शिमाला वला शिमाला बराबर दाएं बाएं नहीं की, व मुअल्लिमुहुन्न और उसकी मुअल्लिमा, मदहतहुन्न यानी उनकी मदा करती है, तारीफ़ करती है, फ़इन्नहुन्न बेशक वो, कतबन लिखती हैं, वो उन्होंने व इन्नहुन कतबन लिखा, फ़ुरूतल मदरसे का फरीज़ा, बेसिहत यानी होमवर्क चाहिए, बेसिहतिन व फ़रहत बे अमले हिन्ना, बेसिहत यानी सेहत के साथ और खुश हुई, बे अमल हिन्न उनके काम से, बेहिन्ना और उसमें, हया है, वल हयाउ मिनल ईमान, हया क्या है? मिनल ईमान ईमान से है, वमा तलबना मिनल वालिद और तलब नहीं करती अपने वालिद से, क्या है वालिद से, लिबासन फ़ाखिरा फ़ख्र वाला लिबास तलब नहीं करती, औ ग़िज़ा लज़ीज़न व मा लबेसा और या ग़िज़ा लजीज़ ग़िज़ा भी तलब नहीं करती, वमा लबेसा और नहीं पहनती का तो कभी, लिबासन ऐसा लिबास, दय्यक़ा चिपका हुआ, रकीका बारीक, वमा रग़िबा इल सिनेमा की तरफ, फिल्म ड्रामों की तरफ राग़िब नहीं होती, वमा तरक नल अदब और तरक नहीं करती अदब को, फ़िलहाल मिन अहवाल किसी हाल में, फ़ी हालिम मिनल अहवाल में से हाल में यानी किसी हाल में भी, फमा गज़ेबा और नहीं होता, गज़ेबत यानी उस पर गज़ब नहीं होता, अलैहिन्न उन पर यानी उन दोनों बच्चियों पर, उम्मुहुन्न उनकी वालिदा, कत तो कभी, बल फ़ारिहत और खुश होती है, दाइमा हमेशा, व कुल्लु वाहिदिन फ़िल बैत व फ़िल मदरसत मसरूरतुन खुश होती है मदरसे में और घर में हर एक उनसे. कुरा गया पोए मसरूरतुन बेखुलुक की हिन्न उनके इखलाक से,
فَعَلَىٰ هَٰؤُلَاءِ الْبَنَاتِ رَحْمَةُ اللَّهِ أَنَّهُ جَعَلَهُنَّ مِنَ الْبَنَاتِ الطَّيِّبَاتِ، اور ان پر یعنی لڑکیوں پر، ان لڑکیوں پر اللہ کی رحمت ہو، بے شک ان کو بنائے نیک لڑکیوں میں سے، طیبات نیک لڑکیوں میں سے، کہ ان کا ترجمہ ہوا۔ جی قادری صاحب۔